घोड़ा जो सरपट दौड़ता आ रहा था लैला के करीब आ रुका और सवार घोड़े से कूद आया। वो खालिद थे। लैला उन्हें अकेला देखकर घबराई। सालार के अकेले आने का मतलब यही हो सकता था कि उसकी सिपा तितर बितर हो गई है। मैदान जंग की क्या खबर है? लैला ने पूछा। आप अकेले क्यों आए हैं? खुदा की कसम मैंने बनु हनीफा को काट दिया है, खालिद ने जोशीली आवाज में कहा। मुसैलमा कज्जाब मारा गया है। और वो कैदी कहाँ है? लैला ने दोनों हाथ उठाकर आसमान की तरफ देखा और सुकून की आह भरकर बोली, मुजाआ कहता है कि बनु हनीफा नाकाबिले तस्खीर हैं। मैं पूछता हूँ वो कहाँ है? खालिद ने हाँफती हुई आवाज में पूछा। क्या वो उसे छुड़ा कर ले गए हैं? मैं यही हूँ वलीद के बेटे। खेमे के अंदर से मुजाआ की आवाज आई। मैं तेरी इस बात को सच नहीं मानूंगा कि मुसैलमा मारा गया है। मेरे साथ चल मुजाआ, खालिद ने खेमे के अंदर जाकर कहा। हो सकता है तेरी बात सच हो। मैं मुसैलमा को नहीं पहचानता। तेरा कबीला ये शोर मचाता भाग गया है कि मुसैलमा मारा गया है। मेरे साथ आ और लाशों में उसकी लाश देखकर बता कि ये है उसकी लाश। फिर क्या हुआ? फिर क्या होगा? मुजाआ ने पूछा। मुझे आजाद कर दोगे? खुदा की कसम, खालिद ने कहा, मैं उस कबीले के एक सरदार को आजाद नहीं करूंगा जो मेरे दीन का दुश्मन है। रिसालत में शिरकत का दावा करने वाले और उस दावे को मानने वालों को मैं कैसे बख्शूं? अल्लाह के सिवा तुझे कोई नहीं बख्श सकता। ओ वलीद के बेटे, मुजाह बिन मुरारा ने कहा, मैंने उसे कब नबी माना था? वो चर्ब जुबानी और शोबदाबाजियों से नबी बन गया था और तूने देख लिया है कि कितना बड़ा लश्कर उसका मुरीद हो गया था। अगर मैं उसे नबी ना मानता तो वो मेरे सारे खानदान को जिंदा जला देता। और ये वजह भी थी कि मैं अपने कबीले से अपने आप को काट नहीं सकता था। अगर तू मेरे कत्ल का हुक्म देगा तो ये एक बेगुनाह का कत्ल होगा। इसने मुझे अपने उन लोगों से बचाया है जो हमारी खैमागाह को लूटने और तबाह बर्बाद करने आए थे। लैला ने खालिद से कहा। इसने उन्हें कहा था कि औरतों के पीछे मत पड़ो, पहले मर्दों का पीछा करो। वो चले गए। इसने उन्हें यह भी ना कहा कि वो इसकी बेड़ियां खोल दें। तूने इस औरत पर रहम क्यों किया है मुजाहा? खालिद ने पूछा। क्योंकि इसने मुझे कैद में भी वही इज्जत दी है जो मुझे अपने कबीले में मिला करती है। मुजाआ ने कहा, मैंने इसे इस सलूक का सिला दिया है जो इसने मेरे साथ किया। क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता था कि अपने आदमियों से कहता कि मेरी बेड़ियां काट दें, फिर मैं तेरी इस हसीन बीवी को अपनी लौंडी बना लेता। बेशक तू इज्जत के लायक है मुजाह, खालिद ने कहा। मैं तेरी बेड़ियां अपने हाथों से काटता हूं और फिर मेरे साथ चलना और बताना कि मुसैलमा की लाश कौन सी है। मुजाह बिन मुरारा खालिद के साथ खेमे से निकला तो उसके बाहों में बेड़ियां नहीं थीं। बाहर खालिद के दो मुहाफिज खड़े थे। खालिद अकेले इधर आए थे। उनके मुहाफिज दस्ते को पता चला कि सिपा सालार किसी और तरफ निकल गए हैं तो वो मुहाफिज उनकी तलाश में इधर उधर घूम फिर कर उनकी खैमा गाह तक पहुंचे और उनके खेमे पे उन्हें पाया। मुजाह ने अपनी आंखों मैदान जंग की हालत देखी। मुजाह ने अपनी आंखों मैदान जंग की हालत देखी। इसे अपने कबीले की लाशों के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। मुझे यकीन नहीं आ रहा, मुजाह ने कहा। देखकर भी यकीन नहीं आ रहा? क्या इतने थोड़े मुसलमान इतने बड़े लश्कर को शिकस्त दे सकते हैं? ये फतह इंसानों ने नहीं पाई, खालिद ने कहा। ये सच्चे अकीदे और अल्लाह के सच्चे रसूल की फतह है। बनु हनीफा बातिल अकीदे के लिए मैदान में उतरे थे। हमारी तलवारों ने उस अकीदे को काट दिया और इतना बड़ा लश्कर मैदान जंग में छोड़कर भाग गया। वो लाशों और तड़पते खैमों तड़पते जख्मियों में से गुजरते बाग तक चले गए। अंदर गए तो वहां लाशों पर लाशें पड़ी थी। मुसलमान लाशों के हथियार इकट्ठे कर रहे थे। बनु हनीफा में से जो जिंदा थे वो इधर उधर भाग गए थे। खालिद ने वहशी बिन हरब को बुलाया और उससे पूछा, उस शख्स की लाश कहाँ है जिसे उसने मुसलमान समझकर हलाक किया है? वहशी खालिद को वहां ले गया जहां मुसैलमा की लाश पड़ी थी। उसने लाश की तरफ इशारा किया। नहीं, खालिद ने कहा, यह ठिगना और बदसूरत आदमी मुसैलमा नहीं हो सकता। इसके चेहरे पर कराहियत है। यही है, मुजाह ने कहा, यह मुसैलमा की लाश है। ये उस शख्स की लाश है जिसने हजारों लोगों को गुमराह कर दिया था। खालिद ने कहा, यह शख्स एक फितना था। इब्ने वलीद, मुजाह ने खालिद से कहा, फतह पर खुश ना हो। तेरे लिए असल मुकाबला तो अभी बाकी है। किसके साथ? बनु हनीफा के साथ, मुजाह ने जवाब दिया।
یہ تو وہ لشکر تھا جو میدان میں آ کر لڑا تھا، یہ تو چھوٹا سا ایک حصہ تھا، اس سے بڑا لشکر یمامہ میں قلعے کے اندر تیار کھڑا ہے۔ اپنے جانی نقصان کو دیکھ اور سوچ کہ تیری یہ سپاہ جو بہت کم ہو گئی ہے اتنے بڑے تازہ دم لشکر کا مقابلہ کر سکے گی؟ تیرے سپاہی تھک کر چور ہو چکے ہیں۔ خالد نے لاشوں سے اٹے ہوئے باغ میں نگاہ دوڑائی، اس کا لشکر واقعی لڑنے کے قابل نہیں رہا تھا، جانی نقصان برداشت کے قابل نہیں تھا، زخمیوں کی تعداد بھی زیادہ تھی، باقی لشکر کی جسمانی کیفیت یہ ہو چکی تھی کہ اللہ کے سپاہی اتنے تھک گئے تھے کہ جہاں جگہ دیکھتے وہاں لیٹ جاتے اور سو جاتے تھے۔ وہ اپنے سے 3 گنا زیادہ لشکر سے لڑے تھے، انہیں آرام کی ضرورت تھی۔ اگر تو میری ایک تجویز مان لے تو میں قلعے میں جا کر صلح کی بات کرتا ہوں، مجاع نے کہا۔ میرا قبیلہ میری بات مان لے گا۔ خالد بڑے قابل سپہ سالار تھے، جنگی قیادت میں اپنی مثال آپ تھے، رسول اللہ کے سچے عاشق تھے، لیکن خود سر تھے اور زندہ دل بھی تھے۔ وہ دشمن کو صرف شکست دے کر اسے فتح نہیں سمجھتے تھے بلکہ اپنی فتح کو اس وقت مکمل سمجھتے تھے جب بھاگتے ہوئے دشمن کا تعقب کر کے ان کی بستیوں کو اپنے قبضے میں لے لیتے تھے۔ ان کا اصول تھا کہ دشمن کو سانپ سمجھو، اس کا سر کچل کر بھی دیکھو کہ اس میں ذرا سی حرکت باقی نہ رہے۔ خود سری کو خالد خوبی سمجھتے تھے، ان میں ڈسپلن بڑا ہی سخت تھا، اس کے باوجود جہاں صورتحال پیچیدہ ہو جاتی خالد اپنے نائب سالاروں سے مشورہ اور تجاویز لیتے تھے۔ اب مجاع بن مرارہ نے صلح کی بات کی تو خالد نے یہ جانتے ہوئے کہ دشمن پسپا ہو چکا ہے اس حقیقت کو بھی سامنے رکھا کہ ان کے مجاہدین لڑنے کے قابل نہیں رہے۔ خالد نے اپنے نائب سالاروں کو بلایا اور انہیں بتایا کہ بنو حنیفہ کا ایک سردار مجاع بن مرارہ صلح کی پیشکش کر رہا ہے۔ اصل فتنہ تو ختم ہو چکا ہے۔ عبداللہ بن عمر نے کہا، مسیلمہ کذاب کے مر جانے سے بنو حنیفہ کا دم خم ٹوٹ چکا ہے، میں تو یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ یمامہ کا محاصرہ فوراً کر لیا جائے اور دشمن کو سستانے کی مہلت نہ دی جائے۔ صرف یمامہ نہیں، عبد الرحمن بن ابی بکر نے کہا، بنو حنیفہ میدان جنگ سے بھاگ کر ایسی جگہوں پر چھپ گئے ہیں جو چھوٹے چھوٹے قلعے ہیں، پہلے انہیں پکڑنا ضروری ہے، اس کے بعد صلح کی بات ہو سکتی ہے۔ صلح کی شرائط ہماری ہوں گی، عبداللہ بن عمر نے کہا۔ کیا تمہاری نظر اپنے لشکر کی جسمانی حالت پر بھی ہے؟ خالد نے کہا، ابھی شہیدوں اور زخمیوں کی گنتی ہو رہی ہے، خدا کی قسم کسی جنگ نے ہمارا اتنا خون نہیں پیا جتنا یہ جنگ پی گئی ہے، شاید ہمیں اور بھی خون دینا پڑے۔ کیا تم بہتر سمجھو گے کہ دشمن کے جو آدمی ادھر ادھر چھپ گئے ہیں انہیں پکڑا جائے تاکہ یہ یمامہ کے قلعے میں جا کر ہمارے مقابلے میں نہ آ سکیں؟ ہم یقیناً اسی کو بہتر سمجھتے ہیں۔ عبد الرحمن نے کہا، اگر ہم انہیں پکڑ لیں تو صلح کی کیا ضرورت رہ جائے گی؟ مجاع نے بتایا ہے کہ ان کے جس لشکر سے ہم لڑ چکے ہیں اس سے کچھ زیادہ لشکر یمامہ کے اندر موجود ہے۔ خالد نے کہا، تم میری رائے کو صحیح مانو گے کہ ہماری سپاہ لڑنے کے قابل نہیں رہی، تم دیکھ رہے ہو کہ ہمارے مجاہدین تھکن سے بے حال ہو کر جہاں بیٹھتے ہیں وہاں سو جاتے ہیں، ہمارے لیے کمک بھی نہیں رہی، اگر کمک منگوائی بھی جائے تو بہت دن لگ جائیں گے، اتنے دنوں میں دشمن منظم ہو جائے گا اور اس پر ہماری جو دہشت غالب آئی ہوئی ہے وہ اتر جائے گی۔ ابن ولید، عبداللہ نے کہا، تم نے خود بھی تو کچھ سوچا ہوگا؟ ہاں ابن عمر، خالد نے جواب دیا، میں نے سوچا ہے کہ ادھر ادھر بکھرے ہوئے دشمن کو پکڑا جائے، پھر یمامہ کا محاصرہ کر لیا جائے اور اس دوران مجاع یمامہ میں جا کر اپنے سرداروں کے ساتھ صلح کی بات کرے۔ صلح کے لیے ہم یہ شرائط ضرور رکھیں گے کہ بنو حنیفہ شکست تسلیم کر کے ہتھیار ڈال دیں، یہی بہتر ہے۔ عبد الرحمن نے کہا، میں بھی اسی کو بہتر سمجھتا ہوں۔ عبداللہ نے کہا، پھر یہ کام ابھی شروع کر دو۔ خالد نے کہا، دستوں کو مختلف سمتوں کو روانہ کر دو اور انہیں کہو کہ بنو حنیفہ کا کوئی آدمی، عورت یا بچہ کہیں نظر آ جائے اسے پکڑ کر یہاں لے آؤ۔